अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इजी स्टडी मेथड में आपका इस्तकबाल है और मैं हूं मुबीन मोहम्मद आरिफ सैन। इजी स्टडी मेथड के ज़रिए से आज हम 10वीं जमात के मज़मून तारीख़ के पहले सबक का मुताला करते हैं। इससे पहले नाज़रीन कराम, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मेरे हर नए आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच पाएँ। तो चलिए आज के उन्वान को शुरू करते हैं। तारीख नवेसी, मगरबी रिवायत। सबसे पहला पॉइंट हमारा यहाँ पर यह है कि तारीख किसे कहते हैं। ज़माने माजी के वाक़ियात की सिलसिलावार मालूमात हासिल करने को तारीख कहते हैं। हिस्ट्री इज द सिस्टमेटिक स्टडी ऑफ पास्ट। अब इसके बाद हमारा दूसरा पॉइंट यह है कि तारीख नवेसी किसे कहते हैं। ज़माने माजी के वक़ूपज़ीर वाक़ियात को तहरीरी शक्ल में मरबूत करना या तहरीरी शक्ल में लिखना, इस अमल को तारीख नवेसी कहते हैं। अब अगला पॉइंट यहाँ पर ये लिखा हुआ है कि साइंसी उलूम की क्या खुसूसियत है, यानी साइंस किसे कहते हैं। साइंस का हर एक अमल मुशाहिदे और रास्त तजुर्बे के ज़रिए से हासिल किया जाता है, जबकि तारीख भी एक साइंस है, लेकिन तारीख के वाक़ियात को हम रास्त मुशाहिदे या तजुर्बात के ज़रिए से हासिल करना मुमकिन नहीं, क्योंकि ये वाक़ियात वक़ू पज़ीर हो चुके हैं और इन वाक़ियात को दोबारा दोहराना मुमकिन नहीं। अगला पॉइंट हमारा ये है कि तारीख नवेसी में दरकार माहिरीन। तो सबसे पहले कि जिस ज़बान में हमको मालूमात हासिल हुई हैं, उस ज़बान को जानने वाला या उस रस्मुल ख़त को जानने वाला माहिर हमारे पास होना ज़रूरी है। फिर उस कागज़ की किस्म या उस दस्तावेज़ की किस्म या उसका ज़माना या हुक्मनामे की मोहर, इसको जानने वाला माहिर हमारे पास होना ज़रूरी है। अब अगला पॉइंट हमारा यह है कि तारीख की तहकीक का तरीका। तो सबसे पहले दस्तयाब मालूमात की जांच करना, यानी हमारे पास जो मालूमात आ रही है उसकी जांच करना, उसकी तस्दीक करना कि ये सही है या नहीं। फिर वसाइल की तज्जियाती तहकीक करना, जिस सोर्स से हमारे पास मालूमात आ रही है क्या वो सोर्स सही है या गलत है, इसकी तस्दीक करना भी हमारे लिए बेहद ज़रूरी है। फिर मुमकिना तसव्वुरात को पेश करना, यानी इसके अलावा कोई और चीज़ उस ज़माने में, कोई और बात या कोई और वाक़या मुमकिन हुआ है क्या, इस तरह के तसव्वुरात या इस तरह के ख्यालात हमारे जहन में लाना और उसे तहरीरी शक्ल में पेश करना। फिर तारीख़ी वाक़ये के हवाले से मुनासिब सवालात तहरीर करना, ये भी तारीख नवीसी की तहकीक का एक तरीक़े कार है। फिर अगला पॉइंट है ज़मानी व मकानी हवाले और तसव्वुराती खाके पेश करना, यानी इस वाक़ये से ताल्लुक़ रखने वाले ज़मानी हवाले या ये वाक़या कौन से ज़माने में रनुमा हुआ है, किस मकाम पर रनुमा हुआ है, इस तरह के तसव्वुराती खाके हमारे जहन में पैदा होना बहुत ही ज़रूरी है। फिर इसमें आखिरी हमारा पॉइंट ये रहेगा कि मालूमात की ज़ख़ीरा अंदोज़ी हमारे पास होनी चाहिए और तारीख़ी तब्दीलियों का जायज़ा भी हमें लेना चाहिए। तो ये सारे पॉइंट्स तारीख़ की तहकीक के तरीक़ाकार के लिए ज़रूरी है। अब अगला हमारा पॉइंट है तारीख नवेसी में मददगार शौबे, यानी कौन कौन से शौबे ऐसे हैं जो तारीख नवेसी में मदद करते हैं। सबसे पहले आसार क़दीमा, यानी वो लोग या वो महकमा जो ज़मीन के अंदर के बाक़ियात की खुदाई करके तारीख का इल्म जानने में मदद करते हैं। कुतबात का मुहाफ़िज़ खाना, कुछ कुतबात जिसकी कुंदाकारी की जाती है पत्थरों पर या दीवारों पर, तो ऐसे कुतबात का मुहाफ़िज़ खाना भी तारीख नवेसी से जुड़ा हुआ होता है या तारीख नवेसी के लिए मददगार साबित होता है। फिर मखतूतात का मुताल्ला, यानी जो खतूत ज़माने माजी में अरसाल किए गए थे, ये भी तारीख नवेसी में मददगार साबित होता है। फिर रस्मुल ख़त का मुताल्ला, यानी जो ज़बान इस्तेमाल की गई है जिस दस्तावेज़ में, उस ज़बान का मुताल्ला करना, उस रस्मुल ख़त का मुताल्ला करना, ये महकमा भी हमें तारीख नवेसी में मददगार साबित होता है। अब उसके बाद है हुर्फ शनासी। हुर्फ शनास माहिरीन की ज़रूरत भी हमको तारीख नवेसी में होती है। फिर उसके बाद महकमा लिसानियात भी हमें तारीख नवेसी में मददगार साबित होता है। फिर सिक्का शनास जो होते हैं या सिक्का शनासी का जो महकमा होता है वो भी तारीख नवेसी में हमें मददगार साबित होता है। फिर इल्म शजरा ख्वानी वगैरह, इसको पहचानने वाले माहिरीन या इसको पहचानने वाला जो महकमा होता है वो भी तारीख नवेसी में
مددگار ثابت ہوتا ہے۔ اب ہم اگلے پوائنٹ کی طرف بڑھتے ہیں، تاریخ نویسی کی روایت۔ تو اس میں سب سے پہلے تاریخ نویسی کسے کہتے ہیں؟ تو زمان ماضی کے رونما ہوئے واقعات یا وقوع پذیر ہوئے واقعات کو سلسلہ وار تحریری شکل میں مربوط کرنا، یہ تاریخ نویسی کہلاتا ہے۔ اب تاریخ نویسی لکھنے والا کون ہوتا ہے؟ تاریخ نویسی لکھنے والا مورخ ہوتا ہے یا تاریخ نویس ہوتا ہے؟ تاریخ نویسی میں ہر واقعے کو پیش کرنا یہ ممکن نہیں، کیونکہ ہمارے پاس اس کی صداقت کے، اس کے سچائی کے یا اس کی تفصیل کے ہر ایک ثبوت موجود نہیں ہوتے، اس لیے ہر واقعے کو پیش کرنا تاریخ نویسی میں ممکن نہیں ہوتا۔ اب مورخ کون سی بات اپنے قارئین تک پہنچانا چاہتا ہے، اس قسم کے واقعات کا انتخاب کرتا ہے، یا اس تاریخ میں استعمال کی جانے والی طرز تحریر اس کے نظریاتی زاویے پر منحصر ہوتی ہیں، یعنی جس طرح سے اس کا نظریاتی زاویہ ہوگا اس طرح کی اس کی طرز تحریر ہوگی۔ آگے، زمانے قدیم میں تاریخ نویسی کی اہمیت اور مختلف صورتیں۔ زمانے قدیم میں کیا انسان کو تاریخ کی ضرورت محسوس نہیں ہوئی ہوگی؟ کیا وہ قصے کہانیاں سناتا نہیں ہوگا؟ اگر ہوئی تو پھر اس کی شکلیں کون کون سی تھی، اس کی صورتیں کون کون سی تھی؟ تو اسے ہم یہاں پر دیکھ لیتے ہیں۔ ہمیں غاروں میں کچھ کندہ تصاویر ملی، اس تصاویر کے ذریعے سے انسان اس زمانے کے حالات کی عکاسی کیا کرتا تھا، کچھ قصہ گوئی کے ذریعے سے تاریخ سنایا کرتا تھا، کچھ گیت کے ذریعے سے اپنے حالات کو بیان کیا کرتا تھا، پھر کچھ پواوڑے وغیرہ گا کر انسان اپنے حالات کو یا اپنی تاریخ کو بیان کیا کرتا تھا۔ تو پرانے زمانے میں بھی تاریخ کی ضرورت اور اہمیت تھی، مگر اس کی صورتیں اور اس کی شکلیں کچھ الگ تھیں۔ آج کے دور میں بالکل مختلف ہیں، جدید زمانے میں، مگر ہم ان ساری اشکال کو یا ان ساری صورتوں کو جدید زمانے کی تاریخ نویسی میں وسائل کے طور پر استعمال کرتے ہیں، سورسز کے طور پر استعمال کرتے ہیں۔ اب ہماری کتاب میں ایک تصویر دی گئی ہے جس میں ایک کتبہ ہم کو نظر آ رہا ہے، جو فرانس کے لوور عجائب گھر میں رکھا گیا ایک کتبہ ہے۔ اس میں کیا دکھایا گیا ہے؟ اس میں فوجیوں کی منظم قطار دکھائی دی گئی ہے اور اسے ایک سپہ سالار لیڈ کر رہا ہے۔ اس طرح کی تصویر ہمیں اس کتبے میں دکھائی دے رہی ہے، اور وہ کہاں پر ہے؟ فرانس کے لوور عجائب گھر میں۔ اب آگے یہاں پر یہ لکھا ہوا ہے، دیکھیے کہ مانا جاتا ہے کہ تاریخ کا تحریری طور پر آغاز جو ہے وہ میسوپوٹامیا کے سومیر تہذیب سے شروع ہوا۔ ایک بہت قدیم کتبہ موجود ہے، 4500 سال پرانا، دو سومیر تہذیب کی لڑائی کا ذکر اس کتبے میں کیا گیا ہے، اور وہ کتبہ بھی فرانس کے لوور عجائب گھر میں موجود ہے۔ آگے ہمارا اگلا پوائنٹ ہے کہ جدید تاریخ نویسی کی خصوصیات کون کون سی ہیں۔ پہلے یہ ایک سائنسی طریقہ ہے، اور اس کا حل یا اس کا پتہ سوالات کی پیشکش کے ذریعے لگایا جاتا ہے، اور وہ سوالات انسانی سرگرمیوں پر منحصر ہوتے ہیں، یعنی زمانے ماضی میں جو سرگرمیاں انسان نے کی ہیں اس پر مختلف قسم کے سوالات بنائے جاتے ہیں، اور اس سوال کے ذریعے سے ان کا حل ڈھونڈا جاتا ہے۔ اس واقعے کا حل قابل اعتماد ثبوت کے ذریعے سے ڈھونڈا جاتا ہے، پھر وہ تاریخ انسانی ارتقاء کے جائزے میں مددگار ثابت ہوتی ہے۔ مانا جاتا ہے کہ قدیم یونانی تاریخ اور جدید تاریخ نویسی میں بہت زیادہ مماثلت ہیں، کیونکہ 5ویں صدی عیسوی میں یونانی مورخ ہیروڈوٹوس نے اپنی کتاب دی ہسٹریز میں ہسٹری لفظ کو استعمال کیا ہے۔ اب اگلا پوائنٹ ہمارا کیا ہے؟ یورپ میں سائنسی نقطہ نظر کا ارتقاء اور تاریخ نویسی۔ 18ویں صدی سے قبل یورپ میں سائنسی ترقی شروع ہو چکی تھی، اور سائنسی نقطہ نظر کا اثر تاریخ نویسی پر بھی ہونے لگا تھا۔ 18ویں صدی سے قبل یورپ میں خدا دیومالائی کہانیوں پر مباحثے ہوا کرتے تھے، مگر بعد اس کے ان مباحثوں کے عنوانات تبدیل ہونے لگے۔ دیومالائی کہانیوں کی جگہ سائنسی ایجادات نے لے لی۔ رفتہ رفتہ سائنسی طریقہ تاریخ نویسی کا بھی اصول بنتا گیا، اور تاریخ نویسی ٹھوس ثبوتوں کی بنیاد پر لکھی جانے لگی۔ سب سے پہلے جرمنی کی گوٹنگن یونیورسٹی میں تاریخ کو علیحدہ مضمون کے طور پر پڑھایا جانے لگا۔ بعد اس کے جرمنی کی دوسری یونیورسٹیوں میں بھی تاریخ کو علیحدہ مضمون کے طور پر پڑھایا جانے لگا۔ اب اگلا ہمارا پوائنٹ ہے اہم مفکرین۔ کون کون سے مفکرین تھے جنہوں نے تاریخ نویسی میں اہم رول ادا کیا، اہم کردار ادا کیا؟ اسے ہم دیکھ لیتے ہیں۔ سب سے پہلے یہاں پر نام ہے
रेने डेकार्ट 1596 تا 1650। अब इनका क्या कहना है, देखिए इनका ये कहना है कि तारीख नवेसी में दस्तावेजात की तस्दीक बहुत अहमियत की हामिल है। इनकी एक मशहूर किताब है डिस्कवर्स ऑन द मेथड। इसमें उन्होंने इस बात पर जोर दिया है कि जब तक बिला शक व शुबा किसी वाक़ये की सच्चाई काबिल एतमाद नहीं होती उसे हरगिज कबूल नहीं करना चाहिए। ये रेने डेकार्ट कहते हैं। अब चलिए अगले मुफक्किर कौन है इसे हम देख लेते हैं। अगले मुफक्किर वॉल्टियर 1694 था 1778। इन्होंने कहा है कि ठोस हकायक और वाक़यात को तरतीब देना तारीख की असल बुनियाद है। इसके अलावा ये कहते हैं कि इंसानी ज़िंदगी के तमाम पहलुओं को भी तारीख में शामिल करना चाहिए, तारीख नवीसी में शामिल करना चाहिए, जैसे तिजारत है, मईशत है, ज़राअत है, या तमद्दुनी ज़िंदगी, या तहज़ीबी विरसा, या मजहबी विरसा। इन तमाम उन्वानात को, इन तमाम मौज़ूआत को तारीख नवीसी में शामिल करना बेहद ज़रूरी है। और इसी बुनियाद पर वॉल्टियर को जदीद तारीख नवीसी का बानी कहा जाता है। अब अगले मुफक्किर हमारे सामने यहाँ पर लिखे हुए हैं जॉर्ज विलियम फ्रेडरिक हेगल 1770 तो 1831। इनका ये कहना था कि तारीख में मंतकी तरीका एक अहमियत का हामिल है। अब ये क्या कहते हैं, देखिए वाक़यात की तरतीब से इंसानी जिंदगी के इर्तका के मराहिल का पता हमें चलता है, इसलिए वाक़यात की तरतीब पर इन्होंने बहुत जोर दिया है। इसके बाद वक्तन फ़वक्तन हमें तारीख के सबूत हाथ लगने से तारीख को तब्दील करना चाहिए। एनसाइक्लोपीडिया ऑफ फिलोसॉफिकल साइंस में इन्होंने अपने जितने भी लेक्चर्स हैं उसका जिक्र इस किताब में किया है। द रीजन इन हिस्ट्री, ये भी एक इनकी तसनीफ है। अब हम अगले मुफक्किर की तरफ चलते हैं। अगले मुफक्किर कौन है और उनका तारीख नवीसी से मुताल्लिक क्या ख्याल है, इसे हम देख लेते हैं। अब अगले हमारे मुफक्किर हैं लियोपोल्डवान रानके 1795 था 1886। 19वीं सदी ईस्वी की तारीख नवीसी पर लियोपोल्डवान रानके का बड़ा असर रहा है। इनका ताल्लुक बर्लिन यूनिवर्सिटी से था। तशखीशी तरीके को तारीख नवीसी में अहमियत हासिल होनी चाहिए, इनका ये ख्याल था। इनका ये भी ख्याल था कि दस्तावेजात की कड़ी से कड़ी जांच होनी चाहिए। ख्याली वाक़यात पर इन्होंने खूब जमकर तनकीद की। आलमी तारीख नवीसी पर इन्होंने जोर दिया। द थ्योरी एंड प्रैक्टिस ऑफ हिस्ट्री, ये इनकी एक मशहूर तसनीफ है। इसके अलावा एक और तसनीफ इनकी है, देखिए द सीक्रेट ऑफ वर्ल्ड हिस्ट्री, ये दो तसानीफ इनकी मशहूर है। अब अगले मुफक्किर कौन है इसे हम देख लेते हैं। अब अगले मुफक्किर हैं कार्ल मार्क्स 1818 था 1883। कार्ल मार्क्स के पेश करदा उसूल ने तारीख नवीसी को एक नया नजरिया, एक नया रुख, एक नया मोड़ दिया। इनके मुताबिक तारीख सिर्फ गैर मरई तसव्वुरात पर मुबनी नहीं होती, बल्कि तारीख इंसानी सरगर्मियों पर मुनस्सिर होती है। समाज दो तबकों पर मुनस्सिर होता है, एक वो तबका जिन्हें सारे पैदावारी ज़राए हासिल होते, जिन्हें सारी सहूलियात हासिल होती हैं, और एक वो तबका जिन्हें ये पैदावारी ज़राए या सहूलियात हासिल नहीं होती। तो वो तबका जिन्हें पैदावारी सहूलियत या ज़राए हासिल है, वो उन तबके पर जुल्म करता है जिन्हें ये सारी चीज़ें हासिल नहीं होती, और यहीं से तबकाती कशमकश शुरू होती है। कार्ल मार्क्स की एक मशहूर तसनीफ है दास कैपिटल। अब आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर लिखा हुआ है एनलिस निज़ाम। अब एनलिस निज़ाम किसे कहते हैं इसे हम देख लेते हैं। 19वीं सदी की इब्तिदा में फ्रांसीसी मुफक्किरों ने इस निज़ाम की बुनियाद डाली। अब फ्रांसीसी मुफक्किरीन का क्या कहना था इसे हम देख लेते हैं। तो इनका ये कहना था कि तारीख को महज सियासी उथल पुथल ही तक महदूद नहीं रखना चाहिए, यानी सियासी गठजोड़, सियासी जंगे, या बादशाहों की ताजपोशी, या जंगों के हालात, यहीं तक तारीख को महदूद नहीं रखना चाहिए, बल्कि उस जमाने के मौसम, ज़राअत, तिजारत, समाजी दर्जाबंदी और मवासलाती तरीक़ों को भी तारीख में शामिल कर लेना चाहिए। और इस ख्याल से तारीख नवीसी को एक नया रुख, एक नया मोड़ मिला, और ये सहरा जो है
وہ فرانسیسی مفکرین کے سر باندھا جاتا ہے، کیونکہ اس کی شروعات 19ویں صدی سے فرانسیسی مفکرین نے کی۔ چلیے آگے کی اور کوچ کرتے ہیں۔ اگلا ہمارا پوائنٹ ہے نسائی تاریخ نویسی۔ اس کا مطلب ہے خواتین کی تاریخ۔ سیما دا بوا ایک فرانسیسی مفکر ہیں، ان کے مطابق عورتوں کی تاریخ کو بھی تاریخ نویسی میں شامل کیا جانا چاہیے۔ اس سے قبل تاریخ نویسی میں صرف مردوں کو فوقیت حاصل تھی۔ سیما دا بوا کے مطابق خواتین کی زندگی کے پہلو جیسے ان سے جڑی ملازمت، تجارت، ٹریڈ یونین، خاندانی پہلو، ان سارے موضوعات کو بھی تاریخ نویسی میں شامل کیا جانا چاہیے۔ 1990 کے بعد سے خواتین کی تاریخ نویسی کو علیحدہ طور پر لکھا جانے لگا اور اسے پڑھایا بھی جانے لگا۔ اب آخری ہمارے مفکر ہے مائیکل فوکو، 1926 تا 1984۔ آرکیالوجی آف نالج نامی کتاب ان کی ایک مشہور تصنیف ہے۔ انہوں نے زمانی ترتیب پر تنقید کی۔ فوکو کے مطابق آثار قدیمہ کی سچائی تک جانا ہی تاریخ نویسی کا مقصد نہیں ہے، بلکہ اس دور میں ہوئے تغیرات کو تاریخ نویسی میں شامل کیا جانا چاہیے، جیسے ادب، تجارت، معیشت، زراعت، ان شعبوں میں ہوئی تبدیلیوں کو تاریخ نویسی میں شامل کیا جانا ضروری ہے۔ اس لیے یہ اپنے تحریر کو علم کا آثار قدیمہ کہتے ہیں۔ تو ناظرین کرام، ان مورخ کی بدولت جدید تاریخ نویسی کو ایک نیا موڑ، ایک نیا رخ ملا اور مختلف شعبوں کی تاریخ لکھی جانے لگی، جیسے فنون لطیفہ کی تاریخ، کھیل کی تاریخ، تفریح کی تاریخ جیسی تاریخ مربوط کی جانے لگی، اور یہ تمام اسباق ہمیں اسی کتاب میں پڑھنے ہیں۔ تو امید کرتے ہیں آپ کو یہ چیپٹر تاریخ نویسی مغربی روایت کلیئر ہوا ہوگا۔ چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب ضرور کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ میرے ہر نئے آنے والے ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ پائیں۔ امید کرتے ہیں آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہوگا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔